बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। बक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान ओलू की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी चौधरी तारिक सुबहानी का अराजी रिकॉर्ड सेंटर बक्कर का दौरा। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ भी इनके हमरा थे। चेयरमैन पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी ने सेंटर पर सर्विस डिलीवरी सिस्टम का जायजा लेते हुए सेंटर इंचार्ज मोहम्मद आसफ सामटिया को हदायत जारी की कि अराजी रिकॉर्ड सेंटर पर दस्तावेज़ात अराजी के हसूल के लिए आए हुए लोगों को बिला ताख़ीर सर्विस फराहम की जाए। इस ज़मन में कतई तौर पर सुस्त रवि का मुज़ाहरा न किया जाए। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने चेयरमैन पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी को ज़िला में अराजी रिकॉर्ड सेंटर पर फराहम करदा सहूलियात बारे तफसीलात से आगाह किया। चेयरमैन पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी चौधरी तारिक सुबहानी ने सेंटर इंतजामिया को ताकीद की कि सेंटर पर आने वाले बुजुर्ग अफराद का बतौर खास ख्याल रखा जाए ताकि इन्हें सेंटर पर इंतजार की ज़हमत से दो चार न होना पड़े। उन्होंने एराजी रिकॉर्ड सेंटर पर रिकॉर्ड का तफसीली जायजा भी लिया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर हिजर रजाक मंच भी मौजूद थे। हैदराबाद से रिपोर्टर तैमूर बलोच। डिप्टी कमिश्नर जामशोरो गुजरफर अली कादरी की ज़ेर सदारत दरबार हाल जामशोरो में 10 दिसंबर से आइंदा एक माह के लिए KB फीडर की बंदिश और मुतबादल ज़राए से अवामुन नास को पीने का साफ पानी फराहम करने के हवाले से अहम इजलास मुनक्कद। डिप्टी कमिश्नर जामशोरो ने महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग एंड म्यूनसिपल कमेटीज़ को पानी के मुतबादल ज़राए काम करने की हदायत की। इजलास में हानपुर, कोठरी, अलमंजर, जामशोरो और डब्बू शोर कोट में पानी की फराहमी के मुतबादल ज़राए काम करने का फैसला किया गया, जिसके लिए मुनासिब कीमत पर टैंकर्स एसोसिएशन से अवामुन नास को पानी की फराहमी के लिए आज ही बात करने की ताकीद की ताकि अवामुन नास को KB फीडर्स की बंदिश के दौरान किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। डिप्टी कमिश्नर जामशोरो गुजरफर अली कादरी ने मुतल्लिका अफसरान को हदायत की कि वो पानी के तालाबों में पानी का ज़ख़ीरा करने को यकीनी बनाएं ताकि KB फीडर्स के बंदिश के अवामुन नास को परेशानी को कम से कम किया जा सके। DC जामशोरो ने मुतल्लिका अफसरान को यह भी हदायत की कि 18 साल से कम उम्र टैंकर्स ड्राइवर को टैंकर चलाने की इजाज़त न दें, बल्कि ऐसे टैंकर्स के मालिकान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर वन नूरुद्दीन हंगूरजो, चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सहेल अहमद शोरू, चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी कोठरी बोलखारी और टाउन जामशोरो, एक्सियन KB फीडर कोठरी साइट, महकमा पब्लिक हेल्थ इरीगेशन कोठरी ट्रेडर एसोसिएशन समेत मुतल्लिका महकमे के अफसरान ने भी शिरकत की। बक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान ओलू की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला बक्कर के ज़रिए तमाम पीपल्स सेक्रेटरीट बक्कर में पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन PSF और PYO की बक्कर में तंजीम साजी के हवाले से एक खसूसी मीटिंग का सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी एजाज अली शहानी इनेकाद किया गया, जिसमें स्टूडेंट्स ने किसी तादाद में शिरकत की। VO पीपल्स सेक्रेटरीट पियाला चौक बक्कर में सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी अलहाज एजाज अली शहानी की ज़ेर सदारत और डिविजनल नायब सदर ज़ैन एजाज शहानी की ज़ेर निगरानी पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन और PYA का मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें मलिक नासिर हुसैन, स्टूडेंट लीडर बाबर अली और मलिक मोहम्मद अली जौहर ने मीटिंग में शिरकत की और खिताब किया। उन्होंने पीपल्स पार्टी की खिदमत और PSF और PYO के हवाले से अलहाज एजाज अली शहानी ने तफसीली रोशनी डाली और आइंदा के हवाले से लाहे अमल पर भी बातचीत हुई। तमाम स्टूडेंट ने खुलकर अपनी राय का इजहार किया। मीटिंग के अख्ताम पर दोहराने का भी एहतमाम किया गया। पीपल्स पार्टी बकर के अंदर तेजी से अपनी जड़ें मजबूत कर रही है, जिसके पीछे गुज़िश्ता दिनों में 57वीं यौम तसीस का शानदार और मुनफरद मुतासर प्रोग्राम जो एजाज शहानी की ज़ेर क़ियादत हुआ, जिसके वाज़ेह असरात और समरात नजर आना शुरू हो गए हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर सरगोदा कैंपस में 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी साइंस कॉन्फ्रेंस एहतमाम पजीर हो गई। कॉन्फ्रेंस में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, न्यू टेक्नोलॉजी, रेवेन्यू एबल एनर्जी समेत मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुल्की और बैनुल अक़वामी साइंसी माहिरीन ने सर्च पेश की। कॉन्फ्रेंस का हवाला जानते हैं मोहम्मद सुलेमान की इस रिपोर्ट में। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में होने वाले 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी साइंसी कॉन्फ्रेंस में वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ मालाकान प्रोफेसर डॉक्टर रशीद अहमद, वाइस चांसलर गाजी यूनिवर्सिटी डॉक्टर इशफाक अहमद, वाइस चांसलर एबटाबाद यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी प्रोफेसर डॉक्टर मलिक मजिद रहमान, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद सरवर, प्रोटेक्टर्स यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर सरगोदा कैंपस ने खिताब किया। उन्होंने कहा कि साइंसी तहकीक की जदीद तरीन दहारों, टेक्नोलॉजी की पेशरफ्त और हकीकी दुनिया के माशी माहौलियाती मिसाल के हाल में मददगार होगा। कोई भी मुल्क इदारा इस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक अपने मुस्तकबिल के बारे में सोच और इल्म ना हो। यह कॉन्फ्रेंस साइंसी तहकीक की जदीद तरीन दहारों, टेक्नोलॉजी की पेशरफ्त और हकीकी दुनिया के माशी माहौलियाती मिसाल के हाल में मददगार होगी। साइंसदानों, तलबा और स्कॉलर्स के दरमियान इस वक्त बैनुल अक़वामी प्लेटफार्म पर गहरी बहस व तबादला ख्याल हुआ। कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वालों में इनामात तकसीम किए गए। इंटरनेशनल साइंस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद को न सिर्फ मेहमानों बल्कि तलबा ने भी खूब सराहा। इनका कहना था कि हमें इस कॉन्फ्रेंस में जदीद साइंसी इल्म, दुनिया की तरक्की की राह जाने का मौका मिला। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर सरगोदा कैंपस के अंदर फर्स्ट टाइम ये जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है, इट वाज हेल्पफुल
اور یہ کافی ہیلپ فل ہے بچوں کے لیے سائنس کے حوالے سے, ٹرینڈس کے حوالے سے, فیوچر ٹرینڈس کے حوالے سے. آبویسلی اس سے بہت زیادہ انفارمیشن بچوں کو ملے گی جو نیو ایم فل انرول ہیں, لائک فار ایگزامپل پی ایچ ڈی کے لیے, تو ان کے لیے یہ پوسٹر پریزنٹیشن اور اینڈ آل دیٹ یہ کافی بینیفیشیل ہوگا اور ان سے ان کو ہیلپ ملے گی. السلام علیکم. My name is Huzaim Munir. I am the student of the University of Lahore Sargodha campus. The University of Lahore Sargodha campus has organized first international conference on future trends. اور ہمارا یہاں پہ ایکسپیرینس بہت اچھا رہا ہے اور ہم نے یہاں پہ بہت کچھ نیو سیکھنے کو ملے. ہم یہاں پہ ڈفرینٹ ریسرچرس کو سے ہم ان سے آگاہی لے رہے ہیں کہ فیوچر ٹرینڈس کیا ہیں ہمارے, کس طرح ہم نے ریسرچ کو کٹنگ ایج بنانا ہے, کس طرح ہم نے پروڈکٹس نیو لانچ کرنی ہے, کس طرح مارکیٹ میں فیوچر ٹرینڈ آ رہے ہیں اور کیا ہمارے آگے کی نیڈز ہیں جس کو ہم ایجوکیشن کے طرح اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم یہاں پہ ہمارا پوسٹر کمپٹیشن آرگنائز کیا گیا جہاں پہ ہم ڈفرینٹ لوگوں کے جو ریسرچز ہیں ان کو ہم ڈسپلے پہ دیکھ رہے ہیں, جس سے ہمیں نیو آئیڈیاز, نیو لمیٹیشنز اور فیوچر ورکس کے ریلیٹڈ چیزوں کو دیکھنے کو مل رہا ہے. اینڈ آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو دا یونیورسٹی آف لاہور سرگودا کیمپس کہ انہوں نے اس طرح کا ایک آرگنائز کیا جس میں ہمیں ایک انٹرنیشنل کانفرنس ایکسپیرینس کرنے کو ملا ہے اور ہمیں بہت سی چیزوں کو سیکھنے کو ملی. گیمبر محکمہ ریلوے پولیس کی گیمبر میں ناجائز تجاوزات پر بڑی کارروائی. گیمبر نور شاہ موڑ پر ریلوے کی زمین پر ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن. ایس ایچ او تھانہ رائیوڈ ریلوے اور انچارج پولیس چوکی ریلوے اوکاڑا خمرہ, آئی او ڈبلیو ریلوے ملک اشرف اور اے آئی این ریلوے کے زیر نگرانی نور شاہ موڑ اڈا گیمبر پر ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کرنے والے پہلے ریلوے انتظامیہ کی جانب سے نوٹس جاری کیے گئے تھے جس پر قبضہ مافیا نے کوئی عمل نہ کیا, جس کے بعد ریلوے افسران کی جانب سے ایکشن لیتے ہوئے دکانداروں کے شیڈ وغیرہ گرا دیے گئے اور دکانوں کو سیل کر دیا گیا. خبر شامل کرتے ننکانہ سے اپنے نمائندے محمد عبید صادق کی رپورٹ کے مطابق رائے مرتب کھرر مرحوم کے ڈیرہ پر مسلم لیگ نون کی کارنر میٹنگ ہوئی جس میں فیصل آباد زون کے عہدیداران اور ننکانہ کے عہدیداران نے شرکت کی. فیصل آباد سے آئے ہوئے حسنات بٹی نے مسلم لیگ نون کی کارکردگی کے بارے میں کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن صاف ستھرا پنجاب انتہائی خوبصورتی اور محنت سے جاری ساری ہے. ننکانہ کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ننکانہ کی سڑکیں اور گلی محلے کی صفائی دیکھ کر دل خوش ہو گیا ہے. انتہائی زبردست صفائی ستھرائی ہو رہی ہے جس کا کریڈٹ ڈی سی ننکانہ راؤ تسلیم اختر اور اسسٹنٹ کمشنر وجیہہ سمرین اور موجودہ ایم این اے ڈاکٹر شزرا منصب کو جاتا ہے. تقریب میں رائے غلام عباس کھرل اور رانا شاہد علی, رانا کاشف, رانا کامران, محمد ثقلین اور مسلم لیگ نون کے ورکرز موجود تھے. ہمارے نمائندے محمد عبید صادق سے گفتگو کرتے ہوئے فیصل آباد سے آئے ہوئے مسلم لیگ نون کے ایگزیکٹو ممبر حسنات بٹی اپنے حالات کا اظہار بھی کیا. شیخ علی رضا نمائندہ او نیوز کی رپورٹ کے مطابق شیخ پورہ فیکٹری میں آتش زدگی, ریسکیو آگ لگنے کا واقعہ فیصل آباد روڈ قدلتھی موڑ علی نواز فیکٹری میں پیش آیا. کالر کے مطابق فیکٹری میں موجود کارٹن کو نامعلوم وجہ سے آگ لگ گئی. کال موصول ہوتے ہی ریسکیو 1122 کی فائرنگ ٹیموں کا فوری رسپانس. ریسکیو 1122 کی فائر فائٹنگ ٹیموں نے آگ بجھانے کا عمل شروع کر دیا. ریسکیو 1122 کی 6 ایمرجنسی گاڑیاں فائر فائٹنگ آپریشن میں حصہ لے رہی ہیں. ریسکیو 1122 کے فائر فائٹرز نے انتہائی جانفشانی سے فائر فائٹنگ کرتے ہوئے آگ پر مکمل قابو پا لیا. رتو ڈیرو سے رپورٹ سلیم اللہ جلبجانی. رتو ڈیرو میں سندھی کلچر ڈے کے حوالے سے گورنمنٹ پرائمری اسکول 2 میں ثقافتی تقریب کا انعقاد کیا گیا. ننھے پھولوں نے روایتی سندھی لباس پہن کر مختلف ٹیبلوز پیش کیے اور لوک گیتوں پر رقص کر کے سندھی قدیم تہذیب کے رنگ بکھیر دیے. اس موقع پر رتو ڈیرو سے ہمارے نمائندے سلیم اللہ جلبانی سے اساتذہ اور طلباء نے بات کرتے ہوئے کہا کہ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ ثقافت کے فروغ کے لیے سرگرمیاں طلباء کی ذہنی صلاحیتوں میں اضافہ کرتی ہیں. پاکستان مختلف تہذیبوں سے مالا مال ہے. قدیم تہذیب پاکستان کی پہچان ہے. ثقافتی دن منانے کا مقصد دنیا کو بتانا ہے کہ پاکستان مختلف رنگوں سے جڑا ہے. سندھ کی تہذیب ثقافت ایک تاریخی حیثیت رکھتی ہے اور سندھ کی ثقافت کے دن کو منانا زندہ قوموں کی پہچان ہے. انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ سندھی ثقافت تہذیب, اتحاد, محبت اور انسانی احترام کی ثقافت ہے. ثقافت اپنی دردی سے جڑے رہنے کا نام ہے. ہمیں سندھ کی تاریخ, ثقافت اور تہذیب پر فخر ہے. جبکہ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی, سندھ کی ترقی, خوشحالی اور شہر میں قبائلی تنازعات کے خاتمے, امن و امان کی بحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی. خبر شامل کرتے نارووال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر منصوبہ بندی ترقی پروفیسر احسن اقبال چودھری کی نارووال میڈیکل کالج آمد. پرنسپل نارووال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر ظفر چودھری اور فیکلٹی ممبران کے ساتھ گفتگو. نارووال پرنسپل نارووال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر ظفر چودھری نے وفاقی وزیر پروفیسر احسن اقبال کو نارووال میڈیکل کالج بارے تفصیلی بریفنگ دی. میں خوش قسمت انسان ہوں کہ میں نے جو خواب دیکھے اللہ تعالیٰ نے وہ پورے کیے. میرا تعلق بہت امیر خاندان سے نہیں, میری کامیابی تعلیم کے بل بوتے پر ہے. پہلی
مرحلے میں نے نارووال میں اسکولوں کا جال بچھایا. ان میں 70% اسکول بچوں کے تھے. میرے حلقے کے ہر جونیئر کونسل میں بچوں کے ہائی اسکول موجود ہیں. اگلے مرحلے میں ہم نے نارووال کو ٹیکنیکل کالج اور یونیورسٹیاں دی. یہ میرا اپنے آپ سے عہد ہے کہ میں غریبوں کو تعلیم کی سہولیات مہیا کر کے رہوں گا. آج نارووال کی یونیورسٹیوں سے فاروق تحصیل بچے دنیا کی معروف درسگاہوں میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. 2018 میں آنے والی حکومت نے نارووال میڈیکل کالج کے منصوبے پر کلہاڑا چلایا. حکومت میں آنے کے بعد میں نے پھر میڈیکل کالج کے لیے کوشش کی اور الحمدللہ آج یہ منصوبہ پایہ تکمیل تک پہنچ چکا ہے. میری خواہش ہے کہ ہم اگلے 5 سال میں پنجاب کے بہترین میڈیکل کالج کی لسٹ میں شامل ہو جائیں. فیکلٹی ممبران کی محنت سے ہی اس کالج کی کامیابی ممکن ہے. نارووال میڈیکل کالج کو ریسرچ کی دنیا میں بہترین ادارہ بنانا ہوگا. نارووال میڈیکل کالج سے یہاں کی کمیونٹی کی ہیلتھ کیئر میں بہتری آنی چاہیے. نارووال میڈیکل کالج کی ابتدا سے یہاں کے ہیلتھ کیئر انفراسٹرکچر پہ بہتری آنی چاہیے. اس منصوبے کو کمیونٹی کے لیے مفید ہونا چاہیے. THQ اسپتال اور دور دراز کے ہسپتالوں میں آپ کو میڈیکل کیمپ لگانے چاہیے. احسن اقبال. بیورو چیف حضرت تاج کیشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے گڈ گورننس کے عملی ماڈل کو متعارف کرانے کا حکم دے دیا. انہوں نے 4 سنبھالتے ہی اوپن ڈور پالیسی کا نفاذ بھی کر دیا. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری کی زیر صدارت ضلعی افسران کا پہلا تعریفی اجلاس منعقد ہوا. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری کا کہنا تھا کہ عوام سے خوش اخلاقی سے پیش آ کر مسائل کا حل یقینی بنایا جائے. ضلعی انتظامیہ کا انفراسٹرکچر پر پرفارمنس انڈیکیٹرز اور صفائی انتظامات پر خصوصی فوکس ہوگا. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری. بیورو چیف حضرت تاج کیشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے گورنمنٹ کمپریہنسو گرلز ہائی اسکول گل گشت کی انسپیکشن کی. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے اسکول کے کلاس رومز کا معائنہ کیا اور طلباء سے ملاقات بھی کی. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری کی صدارت میں اسکول کونسل کا اجلاس بھی منعقد ہوا جس میں ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری کی جانب سے اسکول کے مختلف امور کی منظوری دی گئی. بیورو چیف حضرت تاج کیشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر سوشل ویلفیئر کمپلیکس ملتان میں مقیم کلائنٹس کے لیے رنگا رنگ سپورٹ گالا میں کرکٹ میچ کا انعقاد کیا گیا جس میں ادارے کے کلائنٹس اور سٹاف DRC میں دوستانہ میچ کھیلا گیا. سپورٹ گالا میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر میڈم سمیرا ستار، سپرنٹینڈنٹ DRC نے تقریب کی مہمان خصوصی ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ملتان میڈم ام فروا حمدانی کو تقریب میں شرکت کرنے پر خوش آمدید کہا اور گلدستہ پیش کیا. جبکہ مہمانان اعزاز میں ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ملتان عبدالعزیز خان، DSP ہیڈ کوارٹر سعید علی جعفر بخاری، DSP گلگشت رانا ظہیر بابر، جاوید اقبال تمیم، مینیجر پروگرام دوانہ فاؤنڈیشن، مینیجر شہید بینظیر بھٹو ویمن کرائسس سینٹر میڈم سمارا شیریں خان، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر میڈم سمینہ منیر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر میڈم میسم صدیقی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر محمد اقبال سہو، میڈم عظمیٰ امین، سائیکالوجسٹ محمد نبیل خان، پبلک ریلیشن آفیسر 2 ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ملتان، SHO تھانہ BZ راؤ حامد جاوید، SHO ویمن پولیس اسٹیشن میڈم انم حنیف، میڈم ساجدہ مختار، انویسٹیگیشن آفیسر ویمن پولیس اسٹیشن، میڈم بہجت زہرا، بورڈ آف ڈائریکٹر اینڈ کنسلٹنٹ کلینیکل سائیکالوجسٹ ملتان ریہیبلیٹیشن سینٹر، میڈم شازیہ سرور، پروجیکٹ کوآرڈینیٹر دوابہ فاؤنڈیشن سمیت DRC کے اسٹاف اور مقیم کلائنٹس نے شرکت کی. ڈویژنل ڈائریکٹر نے فیتا کاٹ کر باقاعدہ کرکٹ میچ کا افتتاح کیا اور DSP ہیڈ کوارٹر اور DSP گلشت نے ادارے کے کلائنٹس کے ساتھ میچ بھی کھیلا. ادارے کے کلائنٹس نے DSP صاحبان کو اپنے درمیان پا کر بہت خوشی کا اظہار کیا. مین آف دی میچ اور DRC کے دیگر رہائشی کلائنٹ کا کہنا تھا کہ DSP صاحبان کا ہمارے ساتھ آ کر میچ کھیلنا اور ہمارے ساتھ گل مل جانا ہمارے لیے ذات سے کم نہیں، اس سے ہمارے حوصلے بلند ہوئے ہیں. ان کے ساتھ اچھے رویے کی وجہ سے اب ہمارا مکمل علاج کرانے کو دل کرتا ہے. لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق SSP لاڑکانہ میر روہیل خان کھوسو کی زیر صدارت لاڑکانہ پولیس کا اہم اجلاس ہوا. رجسٹریشن آف FIR اور انویسٹیگیشن اجلاس کی پہلی ایجنڈا میں شامل تھی. SSP لاڑکانہ نے اجلاس کو بتایا کہ حسیب جاوید سمار میمن کو لاڑکانہ ڈسٹرکٹ میں بطور SP انویسٹیگیشن اور توفیق احمد سدھاریو کو DSP انویسٹیگیشن لاڑکانہ تعینات کر دیا گیا ہے. صوبہ سندھ میں تفتیش کے عمل کو مزید مؤثر اور مضبوط بنانے اور شعبہ تفتیش میں مزید بہتری لا کر تفتیشی معیار کو پہلے سے بہتر بنانے کے لیے IGP سندھ غلام نبی میمن کی جانب سے ٹھوس اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. SSP لاڑکانہ نے افسران کو واضح ہدایات اور احکامات جاری کیے کہ چوری ڈکیٹی جیسے قابل دست اندراج جرم کی صورت میں FIR درج کرنے میں تاخیر ناقابل برداشت ہوگی. SSP لاڑکانہ کی جانب سے SHOs کو سختی سے ہدایات جاری کی گئی کہ چھوٹے قسم کے FIR درج کرنے سے بھی گریز نہ کیا جائے. جائز FIR کے اندراج میں کوتاہی اور شکایت موصول ہونے کی صورت میں متعلقہ SHOs کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی. SSP لاڑکانہ نے DSPs اور SHOs کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تھانوں میں موجود ڈیوٹیز افسرز ہیڈ ماہرز کو پابند کیا جائے کہ تھانے میں آنے والے سائلین سے ہوش اخلاقی سے پیش آئیں اور ان کی شکایات کا بروقت ازالہ کریں.
ایس ایس پی کماری کیپٹن ریٹائر فیضان علی کے احکامات پر ضلع بھر کی طرح تھانہ بلدیہ ٹاؤن کی حدود میں بھی سنیپ چیکنگ اور گشت کے بہترین اقدامات جرائم کی شرح میں انتہائی کمی۔ کراچی سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف سمیرہ خان موجود ہیں تھانہ بلدیہ ٹاؤن میں، جہاں ایس ایچ او تھانہ بلدیہ ٹاؤن عمران سعد سے ملزمان کی گرفتاری اور جرائم کو روکنے کے لیے کیے گئے انتظامات کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ جی سمیرہ خان، اپڈیٹ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو۔ جی، اس وقت میں موجود ہوں تھانہ بلدیہ میں، اور یہاں پر جو ہے عمران سعد ورائج صاحب جو ایس ایچ او متعدد تھانوں میں بڑی اچھی پوسٹ پر ایس ایچ او کی حیثیت سے اپنے فرائض انجام دیتے رہے ہیں، تو آج ہم ان کے پاس آئے، ان کی خدمات کو دیکھتے ہوئے ان سے بات کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام عمران سعد ہے اور میں تھانہ بلدیہ کے اندر تقریباً عرصہ 2 ماہ سے تعینات ہوں اور یہاں اپنے فرائض منصبی ادا کر رہا ہوں، اور اس کے اندر تقریباً کافی تعداد کے اندر گٹکا ماوا، اسٹریٹ کرمنلز اور سنیچنگ کے بندے ہم نے گرفتار کیے ہیں۔ اور حال ہی کے اندر ہم نے تقریباً میری پوسٹنگ سے پہلے ماہ اگست کے اندر دو موٹر سائیکلوں پہ تقریباً 4 اشخاص آئے تھے، تو اسلحے کے زور پر وہ موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے تھے۔ تو اس کے اندر حال ہی کے اندر ہمیں ذریعہ مخبر خاص اطلاع ملی تھی کہ ایک شخص کہ یہ اس بارے میں بات ہو رہی ہے جو ویڈیو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی کہ کچھ لوگ آئے اور بائک چھین کر لے گئے۔ جی بالکل، وہی آپ صحیح فرما رہی ہیں کہ یہ انجام کالونی کے اندر ماہ اگست کے اندر 2 موٹر سائیکلوں پہ 4 اشخاص آئے تھے، جنہوں نے اسلحے کے زور پر، ایک شخص تھا حنزلہ اور زرین چکی کے مالک نے اس کو موٹر سائیکل دی ہوئی تھی، وہ کسی کام کے سلسلے میں آیا تھا، تو 2 موٹر سائیکل میں 4 اشخاص آئے تو چھین کر فرار ہو گئے تھے۔ پھر حال ہی کے اندر تقریباً 1 ہفتہ 10 دن بعد پہلے کی بات ہے کہ ہمیں ذریعہ مخبر خاص اطلاع ملی کہ ایک شخص جو اس واردات کے اندر ملوث ہے، جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہمارے سامنے آئی ہوئی تھی، اور بلدیہ کی آواز مختلف چینلز کے اندر بہت زیادہ تعداد کے اندر اس کو شیئر کیا گیا تھا کہ یہ وارداتیں کی جا رہی ہیں۔ تو اس کے اندر ہم نے علی حسن نامی شخص کو گرفتار کیا تھا، تو بعد میں پھر ہمیں یہ پتہ چلا کہ 4 لوگوں کے اوپر مشتمل ایک گروپ تھا، جس کے اندر عطا اللہ نیازی عرف نیازی جس کے نام سے مشہور ہے، اور تیسرا بندے کا نام سہیل تھا، اور چوتھا بندہ اس کے اندر جو ملوث تھا ملزم، اس کا نام خان تھا۔ ایک شخص کو ہم نے گرفتار کر لیا ہے، وہ ہمارے پاس ملزم بھی تھا، یعنی اشتہاری بھی تھا، اس کے اندر بھی اس کو بطور اشتہاری ملزم کے اس کو گرفتار کیا ہے، اور انشاءاللہ گرفتاری مکمل کی، اور باقی دیگر جو عدم گرفتار افراد ملزمان ہیں ان کی تلاش کے لیے ہم ریڈ کر رہے ہیں۔ 2 مہینے ہوئے ہیں آپ کی اس تھانے میں تعیناتی، اور سننے میں آتا ہے کہ درجن بھر سے زیادہ لوگوں کو آپ نے گرفتار کیا اور مجرموں پر گرفتاریاں عائد کی۔ کیا یہ آسان تھا آپ کے لیے کرنا یا بہت مشکل مراحل کا؟ اصل میں اس کے اندر ایک حکمت عملی تیار کی جاتی ہے اپنی انٹیلیجنس اسٹاف کے ذریعے اور کمیونٹی پولیسنگ کے اعتبار سے، تاکہ اگر ہمارا لوگوں کے درمیان اور ہمارا تعلق اگر اچھا ہوگا تو ہمیں ریسورسز بھی اچھی مل جاتی ہیں، ہمیں انفارمیشن اچھی ملتی ہے، اور جتنا ہم اچھی طریقے سے منظم انداز کے اندر اس پہ کام کریں گے، اور اصل میں انالائز کرنا پڑتا ہے سب سے پہلے کہ میرے پاس جو ڈیٹا ہے ایبسکانڈرز کا، مفروروں کا، اور کون کون سے اشخاص کون سا کام کرتے ہیں، تو ان کو ہائی لائٹ کر لیا جاتا ہے، اس پہ حکمت عملی تیار کی جاتی ہے، اس حکمت عملی کے تحت ہم لوگ ریڈ کرتے ہیں، اور جب اچھی انداز کے اندر حکمت عملی اڈاپٹ کی جاتی ہے تو پھر اس کے نتائج بھی اچھے آتے ہیں۔ ایس ایچ او عمران سعد ورائج سے ہم نے بات کی، اور انہوں نے بتایا کہ جب سے میں آیا ہوں کافی حد تک قابو پایا جا چکا ہے، اور 15 دن کے اندر بہت زیادہ جرائم پر قابو پانے کے بعد جو ہے صرف ایک واردات سامنے آئی ہے، جو کہ ایک بہترین اقدام میں سمجھتی ہوں کہ ہے ہماری سندھ پولیس کا، اور تھانہ بلدیہ میں اتنی بہترین ایس ایچ او اور بہترین کاوش کے بعد میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہاں کا جرائم کافی حد تک کم ہو چکا ہے، کیونکہ یہ ایسا پسماندہ علاقہ ہے جہاں پر چوری اور ڈکیتی کی وارداتیں عام تھیں۔ ایس ایس پی ویسٹ طارق لاہی مستوی کے احکامات پر تھانہ اقبال مارکیٹ کے علاقے میں ڈسٹرکٹ ویسٹ پولیس کا کومبنگ سرچ آپریشن، دوران آپریشن 2 اسٹریٹ کرمنل کو اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ کراچی سے محمد عامر موجود ہے تھانہ اقبال مارکیٹ کے حدود میں، جہاں ایس ایچ او تھانہ اقبال مارکیٹ اسلم خان سے ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا نیوز کے ناظرین کو۔ بالکل، اس ٹائم موجود ہے تھانہ اقبال مارکیٹ کی حدود میں، ہمارے ساتھ موجود ہے ایس ایچ او تھانہ اقبال مارکیٹ محمد اسلم، جنہوں نے گزشتہ روز بہترین کارروائیاں کرتے ہوئے اسٹریٹ کرمنلز کو گرفتار کیا۔ منشیات فروش، گٹکا ماوا کے جرائم میں ملوث ملزمان کو تو گرفتار کیا جا رہا ہے، مگر سر گزشتہ روز کومبنگ آپریشن کے دوران آپ نے 2 اسٹریٹ کرمنلز کو گرفتار کیا، ان سے پسٹل بھی ریکور کیا گیا، اور جو موٹر سائیکل برآمد کی گئی
वो भी शहर कायद के थाना की सरकशुदा निकली। तो मुलजमान ने दौरान इंट्रोगेशन क्या इंकशाफात किए, इनका गिरोह कितने लोगों पर मुश्तमिल था? दौरान इंट्रोगेशन मुलजमान ने इंकशाफात किए कि इनका जो गिरोह है वो 5 अफराद में मुश्तमिल है, जिसमें से 3 इनके जो साथी मुलजमान हैं वो पहले जेल जा चुके हैं और ये जो बाकी 2 हैं ये भी वारदातें कर रहे थे डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल और डिस्ट्रिक्ट के माड़ी के एरियाज़ में मुख्तलिफ़ जगहों पे ये स्ट्रीट क्राइम की वारदातें कर रहे थे। इनको बड़ी हिकमती अमली से हमें इंफॉर्मेशन दी, स्पाई इंफॉर्मेशन थी। उसी इंफॉर्मेशन की बेस पे हमने जब कॉम्बिंग ऑपरेशन उस एरिया में कर रहे थे तो स्पेसिफ़िक हमने उसको भी टारगेट किया और उस टारगेट में हमें कामयाबी हासिल हुई। 2 स्ट्रीट क्रिमिनल्स गिरफ़्तार हुए, जिनसे हमें जो मसरूक़ा मोटरसाइकिल थी वो बरामद हुई और इसके अलावा उनके पास से एक 30 बोर का पिस्टल बरामद हुआ। जैसा कि अभी आपने बताया, मुलजमान ने मुतअद्दिद स्ट्रीट क्राइम की वारदातों के इंकशाफात किए। मुलजमान से गिरफ्तारी के वक्त पिस्टल भी रिकवर किया गया। क्या मुलजमान ने दौरान इंट्रोगेशन इंकशाफात किए कि किसी शहरी को दौरान डकैती मज़ामत पर ज़ख्मी या हलाक किया हो इन्होंने? नहीं, इस तरह का तो कोई, क्योंकि ये नए हैं, इन्होंने अभी तक इस तरह की कोई वारदात नहीं की है जिसमें इन्होंने किसी को या ज़ख्मी किया हो या हलाक किया हो। बहरहाल इसमें जिन एरियाज़ में इन्होंने वारदातों का इंकशाफ किया है वहाँ उन मुतल्लिक़ा थानों को इतलात दी जा चुकी हैं, उनके आईओज़ को इतलात दी जा चुकी हैं और मुद्दई जो कंप्लेनेंट्स हैं उन केसेस के उनसे भी रब्ता किया जा रहा है कि वो आके इनकी आइडेंटिफिकेशन करें ताकि इनको मज़ीद मुकदमात में गिरफ़्तार किया जा सके। गिरफ्तार मुलजमान की सोशल मीडिया पर वीडियो भी वायरल की गई, तो क्या किसी मुद्दई मुकदमा ने मुलजिम को शिनाख्त करते हुए आपसे रब्ता किया? और जब आपने मुलजिम का डेटा रिकवर किया तो मुलजमान कितनी स्ट्रीट क्राइम की वारदातों को सिंध पुलिस को मतलूब थे? जी, इनका जब हमने क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया तो ये मुतअद्दिद वारदातों में डिस्ट्रिक्ट वेस्ट, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल और डिस्ट्रिक्ट के माड़ी की मुख्तलिफ़ वारदातों में मुलविस पाए गए और इसके अलावा कई मरतबा ये जेल भी जा चुके हैं, जो कि रिपीटेड क्रिमिनल्स हैं और आदी मुजरिमान थे और अभी बड़ी हिकमत अमली से इनको इंट्रोगेट किया जा रहा है। मज़ीद भी इंकशाफात की तवक्को है। आपकी सुपरविज़न में थाना इकबाल मार्केट की हदूद में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को कंट्रोल करने के हवाले से बड़ी इफेक्ट देखने में नज़र आ रही है। आपकी स्नैप चेकिंग का अमल भी जारी है, पुलिस भी गश्त पर मामूर रहती है, मगर बड़ी कार्रवाइयाँ की गई है गुटखा मावा के जराइम में मुलविस अफराद के खिलाफ। सर, गिरफ्तार मुलजमान क्या इंकशाफ कर रहे हैं कि किस तरीके से ये थाना इकबाल मार्केट की हदूद में गुटखा मावा का जो माल है वो लेकर आ रहे हैं? ये असल में जो इकबाल मार्केट का एरिया खुला इलाका है, यहाँ से मुख्तलिफ एंट्रेंस है, डिस्ट्रिक्ट के माड़ी की तरफ से भी एंट्रेंस है, फिर ये हवा गोट का एरिया वहाँ से एंट्रेंस है, तो ये इनके लिए एक सेफ़ पैसेज होता है शहर में जाने के लिए। लेकिन ये है कि मौसर पेट्रोलिंग और मौसर हिकमत अमली की बदौलत इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जाती है। हमारे साथ मौजूद थे SHO थाना इकबाल मार्केट मोहम्मद असलम खान, जो ऑन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से गिरफ्तार स्ट्रीट क्रिमिनल के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर, ऑन न्यूज़ कराची। हानका डोगरा में बेहतरीन पुलिस कारकर्दगी पर SHO बख्तियार भट्टी, फैसल शहजाद और ASI मोहम्मद फ़हीम को RPO शेखपुरा अतर इस्माइल ने तरफीसनाद और नकद इनाम देकर हौसला अफजाई की है। पंजाब पुलिस की जानब से एहलकारों को जज़ा सज़ा देने का सिलसिला जारी। DPO शेखपुरा बिलाल ज़फ़र शेख की जानब से फर्शनासी, दयानतदारी और अमन अमान को कायम रखने में अपनी पेशा वराना सलाहियतों का मुजाहरा करने वाले SHO बख्तियार भट्टी, ASI मोहम्मद फ़हीम और फैसल शहजाद को हानका डोगरा पुलिस स्टेशन के बेहतरीन पुलिस ऑफिसर करार देते हुए शाबाश दी, जबकि RPO शेखपुरा अतर इस्माइल ने इन्हें नकद इनाम के साथ साथ तारीफी सनाद भी दी। गुफ्तगू करते हुए RPO शेखपुरा का कहना था कि पंजाब पुलिस में जज़ा सज़ा का अमल जारी है, जिसका मकसद पुलिस जवानों की हौसला अफजाई करना है ताकि अमन अमान बहाल रखने में मुकाबला कारू जहान कायम रहे। कोटला अरब अली खान ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ यासीन मंडार की तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्लाही और बरतानिया के सदर मरूफ ओवरसीज रहनुमा चौधरी शफकत महमूद को फरजंद पाकिस्तान अवार्ड से नवाजा गया। तफसीलात के मुताबिक लंदन के फेयर वेन्यू में तीसरे फरजंद पाकिस्तान अवार्ड्स का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्लाहियों के सदर चौधरी शफकत महमूद को दियार गैर में पाकिस्तानी कम्यूनिटी का नाम रोशन करने पर फरजंद पाकिस्तान अवार्ड से नवाजा गया। चौधरी शफकत महमूद को फरजंद पाकिस्तान अवार्ड चेयरमैन जुल्फकार अली ने दिया। ये अवार्ड बरतानिया की इन शख्सियात को दिया गया जिन्होंने मुख्तलिफ शोबों में नुमायां कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए अपने मुल्क का नाम रोशन किया। चौधरी शफकत महमूद ने अवार्ड पर अपने वालिदैन और बहन भाइयों के नाम लेते हुए कहा कि मैं आज जिस मुकाम पर हूँ अपने वालिदैन की दुआओं की वजह से हूँ। वाज़ेह है कि चौधरी शफकत महमूद का ताल्लुक पंजाब के इलाके खारियां से है और तवील अरसे से बरतानिया में मुकीम है।
रिपोर्ट शामिल करते हैं कामोके से। मोहम्मद नवीद गोया की रिपोर्ट के मुताबिक कामोके के इलाके में 3 हफ्ते कबल खेतों से 2 बच्चों की लाशें मिलने का मामला हल हो गया। सोतन ही सोतन की दुश्मन निकली। हमद के कहने पर अपनी सोतन का बच्चा मारने के लिए ले जाने लगी तो हमसाई का बच्चा भी साथ आ गया। दोनों को खेतों में ले जाकर मार दिया। पुलिस के मुताबिक 3 हफ्ते कबल बैरून मुल्क मुकीम इरफान, जो कि पुलिस को टिकटियों में मतलूब है, कामोके में 2 शादियां कर रखी हैं, जिसमें एक बीवी का नाम यास्मीन और दूसरे का नाम सफिया है। इरफान अपनी बीवी सफिया को बैरून मुल्क अपने पास बुलाना चाहता था, लेकिन इसने इनकार कर दिया। वो अपने ले पालक 9 साला बच्चे वकास के बगैर नहीं आएगी, जिस पर इरफान ने दूसरी बीवी यास्मीन को हुक्म दिया था कि वो वकास का किस्सा ख़त्म करे, जिस पर धोखे से वो वकास को लेकर जब घर से निकली तो हमसायों का बच्चा 7 साला अमीर हमजा भी आ गया। यास्मीन ने खेतों में जाकर दोनों को गला दबाकर मारने के बाद उधर ही फेंक दिया। पुलिस का कहना है कि मुलजमा को गिरफ्तार कर लिया है और इसने इकबाल जुर्म भी कर लिया है। शामिल करते हैं चिन्नौर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ हाजी उमर दराज मसन की रिपोर्ट के मुताबिक डायरेक्टर जनरल पंजाब फूड अथॉरिटी के जारी करदा अहकामात के मुताबिक एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशन पंजाब फूड अथॉरिटी तारक महमूद गिल और डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन पंजाब फूड अथॉरिटी चिन्नौर की ज़बरदस्त एजुकेटर स्कूल अयान कैंपस चिन्नौर में आगाही सेमिनार का इनेकाद। माहिरी ग़िज़ाइयत न्यूट्रिशन विंग पंजाब फूड अथॉरिटी फैसलाबाद, असिस्टेंट मास्टर ट्रेनर पंजाब फूड अथॉरिटी चिन्नौर और स्कूल के तलबा ने सेमिनार में शिरकत की। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानब से सेमिनार के इनेकाद का मकसद बढ़ती हुई उम्र के बच्चों और बिलखसूस स्कूल जाने वाले तलबा की सेहत और मतवाज़न ग़िज़ा की दस्तियाबी को यकीनी बनाना है। मुकर्रिरीन का कहना था कि सुबह के नाश्ते का बच्चों के ज़हनी सलामती पर बहुत अहम किरदार होता है। सेमिनार से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन का कहना था कि पाकिस्तान में 40% बच्चे खुराक की कमी और 58% नौजवान मोटापे का शिकार हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानब से आगाही सेमिनार का मकसद बाजारी अशिया खरीदते हुए लेबल और एक्सपायरी तारीख बढ़ने की आदत को यकीनी बनाने और बाजारी खानों से परहेज करते हुए घर के तैयार करदा ताज़ा और सेहत बख्श खुराक पर तवज्जो दें, ताकि इनकी ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा बेहतर हो सके। सेमिनार के दौरान तलबा ने भरपूर तरीके से अहम और आगाही मालूमात को सुना और मुख्तलिफ सवालात के जरिए अपने इल्म में इजाफा किया। लाहौर के निजी होटल में साहलहा फैमिली 1989 से 1990 बैचमेट्स के पुलिस अफसरान की पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब डीएसपी मलिक नेम की सेरी सरपरस्ती मुनक्कद हुई। तकरीब में चीफ गेस्ट गालिब अली बंदशाह DGFIA की खसूसी शिरकत। मजीद देखते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद अजहर मुश्ताक की ये रिपोर्ट। जी मुल्क पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा गैर सरकारी तौर पर पुलिस अफसरान बैचमेट की ग्रैंड पार्टी साहला फैमिली 1989-1990 बैचमेट के अफसरान की पुरवकार तकरीब लाहौर के निजी होटल में मुनक्किद हुई। तकरीब DSP मलिक नईम की ज़ेर सरपरस्ती मुनक्किद हुई। तकरीब में चीफ गेस्ट गालिब अली बंदशाह DGFIA की खसूसी शिरकत। साहला फैमिली की जानिब से तमाम अफसरान में यादगार शील्ड भी तकसीम की गई। तकरीब में आने वाले तमाम अफसरान का DSP मलिक नईम, मलिक अमान खोखर, मलिक उमर खोखर, मोहम्मद बिन खलीक, बिलाल अहमद, शेरोज़ अली, खुरम गिल की जानिब से पुरवकार इस्तकबाल किया गया। तकरीब में SP साहला कॉलेज खालिद महमूद कुरैशी, SP शरीफ जट, SP वसीम अख्तर, SP इकरामुल्लाह मलिक, SP मकसूद लोन, DSP एहसान अशरफ भट्ट, DSP रजवान चीमा, DSP जाहद मुख्तार निज़ामी, DSP राना वकार उल हक, DSP मियाँ यूनस, DSP आरिफ भट्ट, DSP अब्दुल गनी, DSP इंतखाब शाह, DSP सरवर रवान, DSP नदीम इकबाल, DSP वहीद इसहाक, DSP अदनान बुखारी, DSP रिजवान चीमा, DSP ताहिर वड़ाइश, DSP ताहिर विरक, DSP रियाज भट्टी, DSP रियासत भट्टी, DSP शहजादा नजीब भट्ट, DSP तारक महमूद, DSP अल्लाह नवाज, DSP रोहील शाह, DSP मुख्तार अलवी, DSP जुल्फ़कार हमीद, इंस्पेक्टर शाहिद सियाल, DSP मकसूद भट्ट, DSP नदीम भट्ट, DSP आबिद शाह, इंस्पेक्टर राजा इजाज, इंस्पेक्टर शेख आफ्ताब, DSP मलक फयाज, FIA इंस्पेक्टर अली सिंधु, SHO फैसल टाउन मोहम्मद सुलेमान, सीनियर साफ़ी मोहम्मद अजहर मुश्ताक, फैज़ान बाबा और दीगर दोस्त सहबाब ने भरपूर शिरकत की। तकरीब का आगाज़ सलावत ख़ुरान पाक से किया गया। तकरीब में तमाम आने वाले मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को DSP मलिक नईम की जानिब से भरपूर वेलकम किया गया। मेहमान ख़ुसूसी DGFIA गालिब अली बंदेशा और SP सहाला कॉलेज खालिद महमूद कुरैशी ने ख़ुसूसी खिताब किया, जिसमें उन्होंने तमाम अफसरान को तकरीब में तशरीफ़ आवरी पर खुशामदीद कहा।
नए प्रमोट होने वाले अफसरान को मुबारकबाद भी पेश की गई और नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया गया। उन्होंने शहरियों की जानो माल की हिफाजत करने वाले तमाम अफसरान की काविश को सराहा। मजीद उनका कहना था पुलिस के तमाम अफसरान और मुलाजमीन अपनी ड्यूटी को इंतहाई ईमानदारी से निभाते हैं और शहरियों की जानो माल की हिफाजत करते हैं। बैचमेट के महरूम अफसरान के लवाहिकीन को भी यादगार शील्ड से नवाजा गया। तकरीब में शाया का भी एहतमाम किया गया और मुल्क पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआ भी की गई और तमाम अफसरान की जानिब से आज की पुरवकार तकरीब को कामयाब बनाने पर DSP मलक नईम को मुबारकबाद भी पेश की गई। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अजहर मुश्ताक, ऑन न्यूज़, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।